नाज़रीन, सरगोदा शहीनों के शहर में बहुत बड़ा सानिया हुआ। कारखाना बाजार हनीफ किराना स्टोर पर एक मासूम बच्ची के साथ इंसानी नुमा दरिंदे वहशी हब्सी बिल्लों ने मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी का निशाना बनाया। उसके बाद उसको कत्ल कर दिया और उसका एक मरकजी मुलजिम मुबैना इस मुकाबले में पार हो गया। उसकी हकीकत और तफसीलात। दूसरी खबर भी पुराना भुलवाल की है। साबका चेयरमैन मुदस्सिर चद्दर के डेरे पर वॉलीबॉल खेलते हुए नौजवान पर मोटरसाइकिल सवार मुसल्ला अफराद की अंधाधुंध फायरिंग। एक शख्स अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठा और एक शख्स जख्मी हो गया। उसकी तफसीलात और हकीकत आपके सामने रखेंगे। लड़का जो जाम बहक हुआ, इसके ऊपर फायरिंग की गई। इन ग्रुप के साथ कोई इसकी मुखालफत थी, ये वजह क्या है, अनाद क्या है, दुश्मनी है या कोई और मामला है, इसकी हकीकत और तफसीलात आपके सामने। नाज़रीन, तीसरी खबर भी सरगोदा की है। तहसील शाहपुर जिला सरगोदा मंगवाल कलां उमर फरूक कत्ल केस की इतलात के मुताबिक 5 दिन पहले उमर फरूक शाम के वक्त घर से निकलता है। उसको कुछ मुसल्ला अफराद आते हैं, कुल्हाड़ियों के वार करके उसको शदीद जख्मी कर देते हैं और आज मुबैना इतलात के मुताबिक उसकी डेथ हो गई है। उसकी तफसीलात और हकीकत आगे चल के आपको बताऊंगा। 3 बड़ी खबरों की आपने मुकम्मल हमारी इस वीडियो के साथ जुड़ कर रहना है। वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको जैसी भी लगे आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर देनी है। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर लें। जब भी हम वीडियो लगाएं उसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी अब तमाम दोस्तों को फौरन पहुंच जाए। आगे चल के बड़े हक़ाइक़ आपके सामने रखा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिन्हा यूनिक व्लॉग्स और मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर रहमान। नाज़रीन, जो सरगोदा में एक कारखाना बाजार में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। इतना बड़ा सानिया हुआ कि एक मुंतहा ज़हरा को बड़ी बेदर्दी के साथ उसके साथ ज्यादती की जाती है, फिर उसे कत्ल किया जाता है। इसकी हकीकत और तफसीलात जो है वो आपके सामने रखता हूँ। सरगोदा मुंतहा ज़हरा कत्ल केस का मरकजी मुलजिम मुबैना इस मुकाबले में साथियों की फायरिंग से हलाक। शहर को हिला कर रख देने वाली मुंतहा ज़हरा कत्ल केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। पुलिस राय के मुताबिक इस केस का मरकजी मुलजिम जो अरसलान है, इसको मतलूब था और इस मुकाबले के दौरान वो हलाक हो गया है। याद रहे, मुंतहा ज़हरा के कत्ल ने सरगोदा समेत पूरे मुल्क में शदीद गम और गुस्से की लहर दौड़ा दी थी। अवाम की जानिब से मुलजमान को सख्त तरीन सजा देने का मुतालबा किया जा रहा था। मुलजिम की हलाकत के बाद अवामी हलकों ने उसे इंसाफ की फराहमी के अमल का एक हिस्सा करार दिया। तहम इंसानी हकूक के हलके और कुछ शहरी अब भी इस केस के दीगर पहलू की मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं। नाज़रीन, मुंतहा ज़हरा जब एक हनीफ किराना स्टोर पर घर से वालदा भेजती है चीनी खरीदने, वहां जाती है और वहां वहशी दरिंदे वहशी बिल्ले वहां बैठे होते हैं। उस मासूम बच्ची को वलगला कर जैसे भी ऊपर वाली बलाई मंजर पर वो जालिम दरिंदे सिर्फ इंसान ले जाते हैं, उसके साथ ज्यादती करते हैं। ज्यादती करने के बाद उसका गला काट देते हैं तेज धार आले से। अहले खाना को शक होता है, उसकी बिना पर वो अपने रिश्तेदारों के हमरा वहां पहुंचते हैं हनीफ किराना स्टोर पर, तो उनसे पूछ-गुछ करते हैं लेकिन वो इनकार करता है। लेकिन उनका मामू जो है वो वहां ठहरा रहता है। बाकी जितने भी रिश्तेदार हैं सीसीटीवी फुटेज देखते हैं कि इसी दुकान पर वो जालिम दरिंदा सिफ्त इंसान की दुकानों पर मासूम 7 साला मुंतहा ज़हरा इस दुकान में इंटर होती है। उसके बाद बाहर नहीं निकलती। तकरीबन 30 मिनट तक सीसीटीवी फुटेज देखते रहे। उसके बाद उनको शक व शुबात हुए तो फौरन 15 पर कॉल करते हैं। पुलिस वहां आती है। पुलिस जब उनसे पूछ-गुछ करती है तो SHO साहब जो हैं वो वहां जब पहुंचते हैं, ऊपर वाली बलाई मंजर पर पहले उनकी जो मुंतहा ज़हरा की फैमिली है वो देखकर नीचे आ जाते हैं। लेकिन जब आपको पता है अदारे मुतहरिक होते हैं, अदारों को इन चीजों के जो है ना बहुत ज्यादा करीब होते हैं और उन्हें कोई ना कोई इस तरह के शवायद मिल जाते हैं। जब SHO साहब ऊपर वाली बलाई मंजर पर जाते हैं तो खून का कतरा जो है उस मुलजिम की चप्पल पर पड़ा होता है। SHO साहब उसको एक लपड़ा लगाते हैं तो वो फौरन हर चीज उगल के रख देता है कि ये बंदा मुलविस है, इस बच्ची को हमने कैसे वलगलाया, ऊपर लेके आए। उसके बाद उसके साथ बदफिली मुबैना ज्यादती करने के बाद इज्तिमाई ज्यादती करने के बाद उसको तेज धार आले छुरी के साथ काट दिया। और उसके बाद जब मरकजी मुलजिम को और जो दरिंदा सिफ्त इंसान थे उन हफ्सी बिल्लों को पुलिस गिरफ्तार करती है। गिरफ्तार करने के बाद 6 दिन का जुडिशल रिमांड होता है। उसके बाद एक जगह पर पुलिस जाय वकूफ पर बरामदगी के लिए पुलिस लेके जा रही होती है तो आगे से उसके साथी जो हैं वो छुड़वाने आते हैं और उस पुल के करीब जब पहुंचते हैं तो वहां जो है ना सीसीडी पर सीधी फायरिंग करते हैं। फायरिंग का तबादला होता है तो वो मुलजिम जो है अपने साथी की फायरिंग से
فل فرائی ہو جاتا ہے، واصل جہنم ہو جاتا ہے، ہلاک ہو جاتا ہے۔ آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں اس ظالم درندے صرف انسان کو اپنے علاقے میں دفنانے مت دیں، یہ انسانیت کے لائق ہی نہیں ہے، یہ کتا ہے، درندہ ہے، وحشی درندہ ہے۔ 7 سالہ معصوم بچی منتہا زہرا نے اس کا کیا بگاڑا تھا۔ اب امید کرتے ہیں جو اور ملزمان اس میں ملوث ہیں انشاءاللہ وہ بھی اپنے کیفے کردار کو پہنچائے جائیں۔ ہم تو بعض دفعہ کہہ چکے ہیں سریعام چوک چوراہے میں لٹکایا جائے معصوم بچی کے ساتھ جو سانیہ ہوا ہے۔ ناظرین یقین کرے پوری انسانیت کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا ہے اور پوری انسانیت کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ ضلع سرگودا کی تاریخ میں بہت بڑا سانیہ ہوا، یقین کریں کہ ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جو والدین سے تعزیت کرتے ہیں، افسوس کرتے ہیں کہ آپ کی بچی کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ وہ ملزم جو ہے کیفے کردار تک ضرور ادارے پہنچائیں گے۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں سی سی ڈی کو اور پنجاب پولیس کو، ڈی پی او صاحب کو، آر پی او صاحب کو، سب کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اس طرح کے ادارے اگر متحرک ہیں تو یقین کریں ہر انسان کو انصاف ملے گا۔ ناظرین دوسری خبر سرگودا پرانا بھلوال میں بدنام زمانہ کسائی گینگ نے بے گناہ نوجوان کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پرانا بھلوال میں سابقہ چیئرمین یونین کونسل مدثر چدر کے ڈیرے پر نوجوان والی بال کھیل رہے تھے کہ موٹر سائیکل سوار ملزمان نے اچانک فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے نتیجے میں نعمان گوندل موقع پہ جاں بحق ہو گیا جبکہ وقاص زخمی ہو گیا، اسے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ حملہ آوروں کا تعلق بدنام زمانہ کسائی گروپ سے ہے جو اس سے پہلے تقریباً 10 افراد کی جان لے چکے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل سی سی ڈی نے مبینہ اجرتی قاتل اور منشیات فروش علی کسائی اور زہد کسائی کو مبینہ مقابلے میں پار کیا تھا۔ اس کے بعد حملہ آوروں کو شبہ تھا کہ مقتول اور زخمی نوجوانوں نے ہمارے گروپ کے سرگناہ علی کسائی اور زہد کسائی کی سی سی ڈی کو مخبری کی تھی۔ اس کے بعد سی سی ڈی حکام اور سرگودا پولیس سے گزارش ہے کہ اس بدمعاش گروپ کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کر کے بھلوال میں اس غنڈہ گردی کا خاتمہ کیا جائے۔ ناظرین دیکھ سکتے ہیں کچھ عرصہ پہلے سی سی ڈی کا ان ظالم درندہ صفت جو ایک گینگ تھا، کسائی گینگ تھا، علی کسائی اور اس کے بعد زہد کسائی مبینہ اس مقابلے میں ساتھیوں کے فرنگ سے پار ہو گئے تھے۔ پرانا بھلوال کا علاقہ ہے اور وہاں سابقہ چیئرمین یونین کونسل مدثر چدر صاحب کے ڈیرے کے باہر نوجوان والی بال کھیل رہے تھے اور وہاں نامعلوم مسلح افراد آتے ہیں اور اندھا دھند فائرنگ کرتے ہیں جس میں یہ ایک لڑکا جو ہے فائرنگ کے نتیجے میں نعمان گوندل موقع پہ جاں بحق ہو جاتا ہے، اس کے بعد وقاص شدید زخمی ہو جاتا ہے۔ تو حملہ آوروں کو شبہ تھا کہ مقتول اور زخمی نوجوانوں نے ہمارے گروپ علی کسائی اور زید کسائی کی سی سی ڈی کو مخبری کی تھی۔ اس کی بنا پر ان ظالم درندہ صفت انسانوں نے جو ہے نا ان دو نوجوانوں کے اوپر سیدھی فائرنگ کی۔ ایک قیمتی جان جو ہے نا وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے نعمان گوندل، اس کے بعد وقاص جو ہے شدید زخمی ہو جاتا ہے۔ امید کرتے ہیں سی سی ڈی اور اداروں سے اور پنجاب پولیس سے یہ جو علی کسائی گینگ ہے ان کو کیفے کردار تک فوراً پہنچایا جائے گا۔ ناظرین تیسری خبر بھی سرگودا کی ہے۔ تحصیل شاہپور منگوال کلاں عمر فاروق قتل کیس اطلاعات کے مطابق 5 دن پہلے عمر فاروق شام کے وقت گھر سے باہر نکلا، چند نامعلوم افراد نے کلہاڑیوں سے مار کر زخمی کر دیا، انہیں جو زخموں کی تاب نہ لاتا ہوا آج فوت ہو چکے ہیں۔ یعنی علاقہ کی طرف سے جو ہے نا اپیل ہے کہ ملزمان کو تلاش کر کے فل فرائی کیا جائے۔ اس کی حقیقت اور تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ منگوال کلاں میں ظلم بربریت کی انتہا ہو گئی ہے۔ 18 سالہ معصوم نوجوان عمر فاروق جو 5 دن پہلے شام کو کھانا کھا کر معمول کے مطابق گھر سے باہر نکلا تھا، چند صفاق لڑکوں کی وحشیانہ ہوس کا نشانہ بن گیا اور ملزمانوں نے عمر فاروق پر چاقوؤں اور کلہاڑی کی پہ در پہ وار کیے اور اسے شدید زخمی کر دیا۔ لہو لہان حالت میں تڑپتا ہوا چھوڑ کر موقع سے فرار ہو گئے۔ وہاں سے گزرنے والے چند مقامی لوگوں نے جب رات کے اندھیرے میں کسی کی آواز سنی تو قریب جا کے پہنچے تو ان کے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ عمر فاروق زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا تھا۔ اس کے بعد مقامی شہریوں نے فوری طور پر 15 پر کال کر کے پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے موقع پہ پہنچ کر زخمی نوجوان کو فوری طور پر پہلے سرگودا پھر حالت تشویشناک ہونے کے باعث فیصل آباد ریفر کیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتی کی خال کی حقیقی سے جا ملا۔ شاہپور پولیس اور ڈی پی او سرگودا کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج۔ عمر فاروق کی موت میں پورے علاقے کو سوگوار اور خوف زدہ کر دیا ہے۔ صفاق ملزمانوں کو یوں سریعام گھومنا امن و امان کی صورتحال میں ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ شاہپور پولیس اور ڈی پی او سرگودا کے لیے ایک نامعلوم ملزمانوں کو ٹریس کرنا اور قانون کے کٹہرے میں لانا اب ایک بہت بڑا امتحان اور چیلنج بن چکا ہے۔ مقتول کے اہل خانہ اور اہل علاقہ شدید غم و غصے میں ہے اور انصاف کے منتظر ہیں۔ جدید ٹیکنالوجی کی استعمال سے اور فوری گرفتاری کی اپیل آئی جی پنجاب راؤ عبدالکریم صاحب سے، ڈی پی او صہیب اشرف صاحب سے اور اس کے بعد آر پی او جو ہیں شہزاد محمد آصف صاحب سے اپیل کی ہے۔ ایس ایچ او صاحب شاہپور سے اس کے بعد گزارش ہے کہ ہم اعلی حکام اور مقامی پولیس سے
पुरजोर अपील करते हैं कि इस केस को रिवायती तरीकों के बजाय जदीद साइंसी और डिजिटल टेक्नोलॉजी मसलन मोबाइल लोकेशन, जदीद फोरेंसिक्स और लोकल नेटवर्क्स डाटा के जरिए ट्रेस किया जाए। आज के जदीद दौर में मुलजमानों तक पहुंचना नामुमकिन नहीं है। एक माँ का लख्त जिगर छीना गया है, एक खानदान उजड़ गया है। इंसाफ का तकाजा है कि जदीद वसाइल बरौकार लाते हुए मुलजमान को जल्द गिरफ्तार किया जाए, ऐसी इबरतनाक सजा दी जाए, ऐसी जिंदगी की आइंदा किसी को इस तरह की जिंदगी की जुर्रत ना हो सके। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि आज तीनों की तीनों खबरें जो सरगोदा की हैं, शाहपुर की, पुराना भुलवाल की और सरगोदा शहर की, तीनों खबरें आपके सामने रखी हैं। हमारी इंफॉर्मेशन के बारे में आपका क्या कहना है? हमारे पास जो ही इंफॉर्मेशन पहुंचती है ज़राए रिपोर्ट के मुताबिक, मुबैना इत्तलात के मुताबिक, हमारी कोशिश होती है कि आपको रियल्स और थर्डी किस्म की इंफॉर्मेशन दें ताकि हमारी ऑडियंस हमारे साथ हमेशा जुड़ी रहे, बनी रहे और अच्छे अच्छे कमेंट्स करे। तो इसके बारे में, तीन खबरों के बारे में आपने लाजमी कमेंट सेक्शन में अपनी राय देनी है। तब तक के लिए अपने मेजबान को इजाजत दीजिए। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।